इल्यूमिनाटी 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 तो क्या करना चाहते हैं इल्यूमिनाटी? मैं आपके सामने कुछ स्टैटिस्टिक्स रखूंगा कि इस वक्त हम किस फितने को फेस कर रहे हैं। जनरेशन बर्बाद हो गई है। अनलेस एंड अनटिल वी डिडंट डू एनीथिंग, हमने कोई अप्रोप्रिएट एक्शन नहीं लिया तो हम बहुत दूर चले जाएंगे। तो कुछ कर रहा है और हम आराम से बैठे हैं। ओके, वी आर लिविंग लाइक ज़ॉम्बीज। इनकी जो हिस्ट्री है वो स्टार्ट होती है बेसिकली मेरे नजदीक नाइट टेम्पलर्स से। सलाहुद्दीन अयूबी के दौर में एक एक्सट्रीमिस्ट क्रिश्चियंस का सेक्ट था नाइट टेम्पलर। वो लोग कहते थे कि हम एनलाइटेंड है, हमारे हाथ कुछ ट्रेजर लगे, नेशनल ट्रेजर। और वो कौन सा ट्रेजर है? मेरे नजदीक वो कबाला मैजिक के वो नुस्खे हैं जो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने तख्त के नीचे जो दफन किए थे, और शयातीन और जिन्नात उनको नहीं निकाल सकते थे। तो उन्होंने इंसानों को इंस्पायर करना शुरू किया कि टेक आउट दैट ट्रेजर, उस ट्रेजर को निकालो, क्योंकि दैट ट्रेजर इज गोइंग टू गिव यू पोजीशन। तो वहां से फ्री मेसनरी इल्यूमिनाटी बेसिकली शुरू हुई है। ये जो 2 का साइन है इल्यूमिनाटी का, फ्री मेसन्स का, और ये वाला साइन है, तो जो साइन है बेसिकली ये है 1+1। हमेशा ये एक है, वाहिद अल अहद। ये है एक के साथ एक और है। अगर मैं तुमसे कहूं कि ये जो तुम्हारा फोन जो तुम 24 घंटे यूज करते हो, इसका स्पीकर, इसका कैमरा तुम्हें 24 घंटे मॉनिटर कर रहा है, तुम्हारी हर एक मूवमेंट, हर एक बातें ये फोन कैप्चर करता है, और वो सारी इंफॉर्मेशन एक सीक्रेट सोसाइटी को जाती है कॉल्ड इल्यूमिनाटी। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज व्यूअर्स, क्या आप जानते हैं कि दुनिया के सबसे बड़े राज किस तरह छुपाए जाते हैं? एक छोटी सी सोसाइटी जो सेंचुरीज से छुपी हुई है, आज भी हमारी जिंदगियों को कंट्रोल कर रही है। म्यूजिक, मूवीज, पॉलिटिक्स, हर जगह उनके निशान। ये है इल्यूमिनाटी का राज, जो शायद आपकी सोच से ज्यादा करीब है। अगर आप तैयार हैं अंधेरों में रोशनी डालने के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए है। चलिए शुरू करते हैं। आज की इस डॉक्यूमेंट्री में हम इल्यूमिनाटी के गहरे राजों को खोलेंगे। पहले हम देखेंगे इस सोसाइटी का इतिहास, कैसे एक छोटे से ग्रुप ने दुनिया को कब्जे में लेने की कोशिश की। फिर उनके सिंबल्स और मीडिया में छुपी इन्फ्लुएंस को एक्सपोज करेंगे, जैसे पिरामिड और आल सीइंग आई जो आप रोज देखते हैं। उसके बाद इस्लाम की रोशनी में ये सब कुरान और हदीस से वार्निंग्स, और कैसे ये दज्जाल के फितने से मिलता जुलता है। और आखिर में मॉडर्न दुनिया में इल्यूमिनाटी के कॉन्स्पिरेसीज, जैसे न्यू वर्ल्ड ऑर्डर और टेक्नोलॉजी का कंट्रोल। ये सिर्फ इंफॉर्मेशन नहीं बल्कि एक जागृति है, ताकि हम अपनी ईमान को महफूज रख सकें। अगर आप मुस्लिम हैं तो ये आपके लिए ज़रूरी है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अब चलिए असली कहानी शुरू करते हैं। दोस्तों, इल्यूमिनाटी की शुरुआत 18th सेंचुरी में हुई। बावेरिया जर्मनी में 1776 में एडम नाम के एक प्रोफेसर ने इस सीक्रेट सोसाइटी को बनाया। ये ग्रुप इंटेलिजेंट्स का था जो रिलीजन और गवर्नमेंट्स को चैलेंज करना चाहता था। उनका मकसद एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर बनाना, जहां साइंस और रीजन सब खुद कंट्रोल करे और ट्रेडिशनल बिलीफ्स को ख़त्म किया जाए। पहले दिनों में इल्यूमिनाटी फ्री मैसोन्स के साथ मिला, जो एक और सीक्रेट ग्रुप थी। इन्होंने यूरोप के पावरफुल लोगों को रिक्रूट किया, पॉलिटिशियंस, साइंटिस्ट और आर्टिशंस। लेकिन 1785 में जर्मन की गवर्नमेंट ने उन्हें बैन कर दिया, क्योंकि उनके प्लान्स लीक हो गए। ऑफिशियल तौर पर इल्यूमिनाटी खत्म हो गई, लेकिन क्या सच में? कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज कहती हैं कि वो अंडरग्राउंड चली गई और आज भी एक्टिव है। मिसाल के तौर पर फ्रेंच रेवोल्यूशन और अमेरिकन इंडिपेंडेंस में उनका हाथ माना जाता है। US डॉलर बिल पर पिरामिड और आई ये इल्यूमिनाटी का सिंबल है, जो 1782 से वहाँ है। क्या ये कोइंसिडेंस है या फिर एक बड़ा प्लान का हिस्सा? इस्लाम में हम जानते हैं कि शैतान हमेशा छुपकर काम करता है। कुरान में सूरह अल बकरा आयत 102 में सहर और सीक्रेट नॉलेज की वार्निंग्स है। इल्यूमिनाटी जैसे ग्रुप्स शायद इसी तरह के इल्म का इस्तेमाल करते हैं। अब सोचिए, अगर ये ग्रुप इतनी पुरानी है तो आज वो कहाँ है? अगले सेशन में हम उनके सिंबल्स को देखेंगे। इल्यूमिनाटी के सिंबल्स हर जगह है, लेकिन हम नोटिस नहीं करते।
سب سے مشہور ہے آل سینگ آئی، ایک آنکھ پیرامڈ کے اوپر جو گاڈ لائک سرویلنس کو درست کرتی ہے۔ یہ اینشنٹ ایجپٹ سے آیا لیکن الومناٹی نے اپنایا۔ ہالی ووڈ موویز جیسے نیشنل ٹریجر اور میوزک ویڈیوز میں جیسے JZ یہ سمبلز دکھاتے ہیں، ان کے ہینڈ سائنز جیسے ٹرائنگل بنانا ایلیجنٹلی الومناٹی ممبرشپ دکھاتے ہیں۔ میڈیا میں انفلوئنس بالی ووڈ اور ہالی ووڈ دونوں میں، مثال کے طور پر ڈزنی موویز میں ہڈن سمبلز اور پاپ سٹار جیسے لیڈی گاگا کے آؤٹ فٹس۔ بہرحال یہ چیزیں تو اسلام سے باہر ہے اور اسلام نے ان چیزوں کو حرام قرار دیا ہے۔ کانسپیرنسیز کہتے ہیں کہ الومناٹی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کو کنٹرول کرتی ہے تاکہ یوتھ کو ڈسٹریکٹ کرے ڈرگز، میٹیریلزم اور اینٹی ریلیجن میسیج سے۔ اسلام کی نظر میں یہ فتنہ ہے۔ حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخر زمانے میں لوگوں کو گمراہ کرنے والے سائنس ہوں گے۔ سورہ النور آیت 30 سے لے کر 31 میں نظر اور موڈسٹی کی بات ہے، لیکن میڈیا یہ سب برباد کر رہی ہے۔ کیا آپ نے نوٹس کیا سوشل میڈیا پر ٹرینڈز جیسے 1 آئی سیلفیز شاید سبنی ملین میسیجنگ ہے؟ یہ سب یوتھ کو اسلام سے دور کرنے کا پلان ہے۔ اگلے حصے میں ہم اسلام کی ٹیچنگ سے ان کو کنیکٹ کریں گے۔ اب اصلی بات، اسلام میں الومناٹی جیسے سیکریٹ سوسائٹیز کو کیسے دیکھا جاتا ہے؟ قرآن اور سنہ میں شیطان کے فالوورز اور دجال کے فتنے کی وارننگز ہے۔ حدیث میں دجال ایک آنکھ والا ہوگا، بالکل آل سینگ آئی جیسے۔ شاہ البخاری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کے زمانے میں لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے جادو اور ڈسکرپشنز ہوں گے۔ بہرحال اگر آپ کو دجال کے فتنے کے بارے میں جاننا ہے تو آپ میری یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں نے دجال اور اس کے سائنس کو ڈیٹیل سے ایکسپلین کیا ہے۔ آپ یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، اس کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، اور یا میری چینل کو وزٹ کر کے آپ یہ ویڈیو ایزیلی ڈھونڈ کر دیکھ سکتے ہیں۔ فری میسونری اور الومناٹی میں ریچولز ہیں جو سحر سے ملتے ہیں، جیسے اوتھس اور سمبل۔ اسلام میں سورہ الجن میں جن اور سیکریٹ پاورز کی بات ہے جو انسانوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ ہم مسلمز کو چاہیے کہ ان کانسپائرنسیز سے بچے اور اللہ پر توکل کرے۔ الومناٹی کا نیو ورلڈ آرڈر یہ اینٹی کرسٹ سسٹم جیسے لگتا ہے، جہاں ایک گلوبل گورنمنٹ بنے گی، ریلیجن کو ختم کرے گی۔ مثال کے طور پر بینکنگ سسٹم، انٹرسٹ بیسڈ اکنامی جو اسلام میں حرام ہے، جس کا ذکر سورہ البقرہ آیت 275 میں کیا گیا ہے۔ الومناٹی ایلیگلی بینکس کو کنٹرول کرتی ہے۔ ہمارا ریسپانس، ایمان مضبوط کرو، قرآن پڑھو اور کمیونٹی میں یونائٹ رہو۔ یہ نہیں کہ ہم گمراہ ہو جائے بلکہ اویئر رہیں۔ آج کے زمانے میں الومناٹی کے کانسپائرنسیز اور بھی گہرے ہیں۔ نیو ورلڈ آرڈر ایک گلوبل گورنمنٹ جہاں ٹیکنالوجی سے ہر انسان کو ٹریک کیا جائے۔ کووڈ ویکسینز، 5G، مائکرو چپس۔ کانسپائرنسیز تھیوریز کہتی ہے یہ الومناٹی کا پلان ہے پاپولیشن کنٹرول کے لیے۔ پالیٹکس میں ورلڈ لیڈرز جیسے بلڈربرگ گروپ میٹنگز اٹینڈ کرتے ہیں جو سیکرٹ ہے۔ ٹیکنالوجی میں AI اور سوشل میڈیا الگورتھمز لوگوں کو مینپولیٹ کرتے ہیں۔ اسلام میں یہ سب آخر زمانے کے سائنس ہے، مہدی اور دجال کے آنے سے پہلے۔ لیکن یاد رکھو یہ سب تھیوریز ہے، حقیقت صرف اللہ جانتا ہے۔ ہمارا کام فیک نیوز سے بچنا، ریسرچ کرنا اور دین پر قائم رہنا۔ اگر الومناٹی سچ ہے تو وہ شیطان کے ٹول ہے، لیکن اللہ کا پلان سب سے اوپر ہے۔ عزیز ویورز، الومناٹی کا راز ہمارے سامنے ہے، ایک ریمائنڈر کہ ہم دنیا کے فتنوں سے ہوشیار رہیں۔ اسلام ہمیں گائیڈ کرتا ہے، قرآن پڑھو، سنہ پہ عمل کرو اور شیطان کے جالوں سے بچو۔ یہ ویڈیو صرف شروعات ہے،
اپنا ریسرچ کرو لیکن ایمان کو پہلے رکھو. اگر آپ کو یہ پسند آیا تو لائک کریں، کمنٹس میں اپنے تھاٹ شیئر کریں اور چینل سبسکرائب کریں تاکہ اور اسلامک کنٹینٹ ملے. اللہ ہم سب کو ہدایت دے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ کو اس کا پارٹ 2 چاہیے تو کمنٹ کرو پارٹ 2، انشاءاللہ وہ بھی جلدی آئے گا.